अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं अब्दुल मुगनी सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नजर। तेलंगाना भर में फूड प्रोसेसिंग यूनिट के क़याम के लिए आईटीसी ताउन करे। किसानों को मुनाफा बख्श कीमत और अवाम को मियारी अशिया फराहम करना हुकूमत का मकसद, केसीआर का अज़्म। 48 घंटे की बारिश से मुतासरा सड़कों की मरम्मत 46 करोड़ रुपए के मुसारिफ से की जाएगी। मेयर और कमिश्नर बलदिया का मुख्तलिफ इलाकों में दौरा। रियासत में तिब्बी खिदमात अबतर, अवाम को मुश्किलात का सामना। कांग्रेस कायदीन ने नीलोफर दवाखाने का किया मुआयना। हुकूमत बजट पेश करने के लिए खौफजदा। रियासत में मसाइल का अंबार, बीजेपी का इल्जाम। और रचाकुंडा पुलिस ने बैन रियासती मुलजिम को किया गिरफ्तार। अगवा, धोखाधड़ी और जिनसी इस्तेहसाल के वाकयात में मुलव्विस। सुर्खियां आपने देखी, अब पेश हैं खबरों की तफसील। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा है कि रियासत में बड़े पैमाने पर फूड प्रोसेसिंग यूनिट कायम करने के लिए आईटीसी ताउन करें। प्रगति भवन में आईटीसी के चेयरमैन संजीव पुरी के अलावा दीगर ने वज़ीर आला से मुलाकात की। इस मौके पर वज़ीर आला ने कहा कि किसानों को मुनाफा बख्श कीमत और अवाम को मियारी ज़रूरी अशिया फराहम करने के मकसद से हुकूमत फूड प्रोसेसिंग यूनिट कायम करना चाहती है। वज़ीर आला ने कहा कि ज़िले मेदक मनोहराबाद के करीब 800 करोड़ की लागत से फूड प्रोसेसिंग यूनिट के तामीराती काम मुकम्मल हो गए हैं। 2-3 महीने में ये काम करना शुरू कर देगी। वज़ीर आला ने कम वक्त में आईटीसी की जानिब से इतनी बड़ी फूड प्रोसेसिंग यूनिट कायम करने पर मुबारकबाद पेश की। ज़िले मुलुगू में रेंस फैक्ट्री को दोबारा कारगर बनाने के लिए आईटीसी से ताउन करने की दरख्वास्त की गई है। वज़ीर आला ने कहा कि तेलंगाना के सियाहती शोबे को तरक्की देने में भी आईटीसी हुकूमत के साथ ताउन करे। गुज़िश्ता 48 घंटों के दौरान हुई शदीद बारिश से खराब होने वाली सड़कों की मरम्मत 46 करोड़ रुपए से की जाएगी। बलदिया कमिश्नर दाना किशोर ने आला सतही इजलास मुनक्किद करते हुए कहा कि आइंदा 2 दिनों में शहर की सड़कों पर बारिश से पैदा होने वाले गड्ढों की मरम्मत जंगी खतूत पर की जाएगी। इसके लिए जल्द से जल्द टेंडर्स तलब किए जाएंगे। इन्होंने बताया कि शहर के मुख्तलिफ इलाकों में 4000 गड्ढे और 987 रास्ते खराब हुए हैं। इन्होंने बताया कि सिकंदराबाद जोन में 467, चार मीनार जोन में 820, खैरताबाद जोन में 1160 और दीगर जोन्स में सड़कों पर गड्ढे पड़ चुके हैं। दाना किशोर ने कहा कि आबी आलूदगी के मसले पर खुसूसी तवज्जो देने की इन्होंने हिदायत दी। इससे पहले बलदिया कमिश्नर और मेयर राम मोहन ने शहर के मुख्तलिफ इलाकों के अलहदा तौर पर दौरे करते हुए बारिश से पैदाशुदा हालात का जायजा लिया। गुज़िश्ता 48 घंटों की बारिश के दौरान 48 मुकामात पर पानी जमा हुआ और 16 दरख्त उखड़ जाने की शिकायत मौसूल हुई है। बारिश से अवाम को जो मुश्किलात पेश आ रही हैं, इसको दूर करने के लिए 150 राहतकारी टीमें काम कर रही हैं। कांग्रेस के फ्लोर लीडर भट्टी विक्रमार्का ने कहा है कि गरीब मुतवस्सित तबके के अवाम को तिब्बी खिदमात के लिए सख्त मुश्किलात का सामना है। मीडिया से बात करते हुए इन्होंने कहा कि सरकारी अस्पताल में हालात इंतहाई अबतर हो चुकी है। हुकूमत तिब्बी खिदमात पर अदम तवज्जो का मुजाहरा कर रही है। अमराज निस्वां के डॉक्टर और खवातीन की डिलीवरी के लिए अस्पतालों में अमला मौजूद नहीं। टीआरएस हुकूमत में आरोग्यश्री 108, 104 खिदमात ठीक से काम नहीं कर रही। रियासत भर के सरकारी अस्पतालों में डॉक्टरों की कमी है। कुछ अस्पतालों में आलात हैं, लेकिन इनका इस्तेमाल करने के लिए कोई डॉक्टर मौजूद नहीं। वज़ीर सेहत अपने हल्के तक महदूद हो चुके हैं। सेहत आम्मा के उमूर पर वज़ीर सेहत से बात करने की कोशिश की गई, लेकिन वो दस्तयाब नहीं है। इन्होंने मुतालबा किया कि इस मसले पर वज़ीर आला और वज़ीर सेहत फौरन तवज्जो देते हुए यकसोई करें
اور مقلوعہ جائیدادوں پر فوراً تقررات کی جائیں۔ تلنگانہ کانگریس پارٹی کے فلور لیڈر و رکن کونسل جیون ریڈی نے یوتھ کانگریس کے صدر انل کمار یادو کے ہمراہ نیلوفر دواخانے کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر کانگریس قائدین نے وہاں کے مریضوں کو دی جانے والی سہولتوں اور ان کو پیش آ رہی مشکلات کے بارے میں واقفیت حاصل کی۔ اس موقع پر کانگریس قائدین نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وبائی امراض سے پریشان ہونے والی عوام کو بہتر سے بہتر طبی سہولت فراہم کی جائے۔ تلنگانہ بی جے پی کے ترجمان راکیش ریڈی نے کہا ہے کہ حکومت مکمل بجٹ پیش کرنے سے خوف کھا رہی ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ریاست میں مسائل کا انبار ہے اور حکومت اس کی یکسوئی کے لیے سنجیدہ نہیں۔ انہوں نے کہا کہ ریاست میں معاشی ایمرجنسی جیسی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت بقایا جات کب ادا کرے گی۔ راکیش ریڈی نے کہا کہ انتخابات میں عوام سے جو وعدے کیے گئے ہیں اس کو پورا کب کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ریاست پر کتنا قرض ہے اور اس کی ادائیگی کب تک کی جائے گی اور عوام سے کیے گئے وعدوں کو پورا کرنے کے لیے کتنا بجٹ چاہیے۔ ان تفصیلات کے ساتھ ریاست کی معاشی حالت پر وائٹ پیپر جاری کریں۔ وزیر کھیل، سیاحت اور ثقافت سرینواس گوڑ نے کوٹلہ وجے بھاسکر ریڈی اسٹیڈیم میں 11ویں قومی تھائی باکسنگ چیمپئن شپ کا افتتاح کیا۔ اس چیمپئن شپ میں 25 ریاستوں کے تقریباً 1000 کھلاڑی حصہ لے رہے ہیں۔ وزیر موصوف نے کہا کہ وزیر اعلیٰ KCR نے کھیلوں کی ترقی کے لیے بہت سے اقدامات کیے ہیں۔ ملک میں فلاح و بہبود اور ترقیاتی پروگراموں کی عمل آوری میں تلنگانہ سر فہرست ہے۔ سرینواس گوڑ نے کھلاڑیوں پر زور دیا کہ وہ کھیل میں پہلے نمبر پر رہیں۔ اسٹیٹ اسپورٹس کے چیئرمین وینکٹیشور ریڈی اور تھائی باکسنگ چیمپئن منتظمین بھی اس وقت موجود تھے۔ محکمہ جنگلات کے پرنسپل چیف کنزرویٹر کی حیثیت سے سینئر IFS عہدیدار شوبھا کو مقرر کیا گیا ہے۔ شوبھا نے پرگتی بھون پہنچ کر وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ سے ملاقات کی۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے انہیں مبارکباد پیش کی۔ واضح ہے کہ اس عہدے پر اس سے پہلے PK جھا تھے جو 31 جولائی کو سبکدوش ہو گئے۔ شوبھا ریاست کی پہلی خاتون پرنسپل چیف کنزرویٹر فارسٹ ہیں۔ کانگریس کے رکن کونسل جیون ریڈی نے کہا ہے کہ ایلمپلی سے مڈ مانیر کو اب تک پانی نہیں آیا۔ کالیشورم کے لیے 38,000 کروڑ روپے سے شروع کیے جانے والے پروجیکٹ کو KCR نے 50,000 کروڑ تک بڑھا دیا ہے۔ اس کے باوجود دانارم مڈی گڈا میں کم سے کم 6 TMC پانی لفٹ نہیں کیا گیا۔ مڈی گڈا اور انارام بیرجز رابطے کے بغیر تمڈی ہٹ سے سندھیلا تک پانی گراوٹی سے لانا ممکن تھا۔ حکومت صرف تشہیر کے سوا کوئی کام نہیں کر رہی ہے۔ کالیشورم کو قومی درجہ حاصل کرنے کے معاملے میں مرکز واٹر کمیشن کو ضروری تفصیلات فراہم نہیں کر پائی۔ TRS کے ارکان پارلیمنٹ بغیر تفصیلات بتائے قومی درجہ دینے کا مطالبہ کس طرح کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ فوری طور پر پانی کو ایلمپلی سے مڈمانیر کو منتقل کیا جانا چاہیے۔ اگر ایسا نہیں ہوا تو اس کو حکومت کی ناکامی سمجھا جائے گا۔ کل ہند کانگریس کمیٹی کے سیکرٹری وی ہنمنت راؤ نے کہا ہے کہ حاجی پور میں 3 لڑکیوں کے ساتھ زیادتی اور قتل کے معاملے میں کوئی پیش رفت نہیں ہوئی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ KCR کے پاس چناجیری سوامی رشتہ داروں دوستوں کے مکان جانے کے لیے وقت ہے لیکن عوام سے ملاقات کے لیے وقت نہیں۔ چنتلا مڈگو کے ہر مکان کو 10 لاکھ روپے دینے والے KCR دوسرے دیہات میں یہ رقم کیوں نہیں دے رہے؟ PCC کے صدر اتم کمار ریڈی PCC کے عاملہ ارکان کے ساتھ حاجی پور گاؤں جائیں گے تبھی یہ حکومت کی آنکھیں کھل پائیں گی۔ تلنگانہ میں ہونے والے مظالم اور ناانصافیوں کو قومی سطح پر منظر عام پر لانے کے لیے تحریک شروع کی جانی چاہیے تاکہ TRS کی کارکردگی سے ملک کی تمام سیاسی جماعتیں واقف ہو سکیں۔ BC لیڈر آر کرشنیا نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ نعیم کی ڈائری کو منظر عام پر لایا جائے گا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اس معاملے کی CBI تحقیقات ہونی چاہیے۔ نعیم کیس میں ارکان مقننہ IAS عہدیدار بھی ملوث ہیں۔
انہوں نے کہا کہ نعیم کیس کی چارج شیٹ میں ان کے نام کے ہونے کی مذمت انہوں نے کی۔ آر کرشنیا نے کہا کہ انہوں نے صرف متاثرہ افراد سے فون پر بات کی تھی۔ انہوں نے کہا کہ بی سی طبقے کے انصاف کے لیے آواز اٹھانے پر ان کے نام کو چارج شیٹ میں شامل کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ نعیم مقدمے میں حاصل ہونے والی رقم کو غریب عوام میں تقسیم کیا جائے۔ آندھرا پردیش کے سابق وزیر اعلیٰ چندر بابو نائیڈو نے سابق مرکزی وزیر جے پال ریڈی کی قیامگاہ پہنچ کر ان کو خراج پیش کیا اور افراد خاندان سے ملاقات کرتے ہوئے انہیں پرسہ دیا۔ چندر بابو نائیڈو نے کانگریس کے سابق وزیر مکیش گوڑ کی قیامگاہ پہنچ کر ان کے افراد خاندان سے ملاقات کی اور ان کو بھی پرسہ دیا۔ چندر بابو نائیڈو کے ہمراہ تلنگانہ تیلگو دیشم کے صدر ایل رمنا کے علاوہ دیگر قائدین بھی شامل تھے۔ کانگریس کے رکن پارلیمنٹ ریونت ریڈی بھی اس موقع پر موجود رہے۔ اور اب لیتے ہیں ایک وقفے کے بعد خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ وقفے کے بعد آپ کا دوبارہ استقبال ہے اور اب بڑھتے ہیں دیگر خبروں کی جانب۔ آزادی سے قبل اور آزادی کے بعد مسلمانوں بالخصوص مسلم خواتین نے سماج و ملک کی تعمیر نو میں اہم کردار نبھایا۔ مسلم خواتین کے اس اہم کردار سے نئی نسل کو واقف کروانے ایک رضاکارانہ ادارے کے تعاون سے سالار جنگ میوزیم میں ایک نمائش کا اہتمام کیا گیا۔ پلاننگ کمیشن کی سابق رکن ڈاکٹر سیدہ حمید، مشیر حکومت تلنگانہ اکیغان اس نمائش کی افتتاح تقریب میں شریک تھے۔ ملک کی آزادی کے بعد سماج کی مجموعی ترقی کے لیے کئی سرکردہ گھرانوں کی خواتین نے روایتوں کو توڑ کر بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ ان خواتین کے کارناموں کو اس نمائش میں اجاگر کیا گیا۔ اس نمائش کی تربیت میں مسلم ویمنز فورم نئی دہلی بھی شامل ہے۔ مہاتما گاندھی، پنڈت نہرو، مولانا آزاد کے ساتھ ان خواتین نے شانہ بشانہ سماجی بہبود کے کام انجام دیے۔ یہ نمائش 7 اگست تک عوام کے لیے کھلی رکھی گئی ہے۔ تلنگانہ مائنورٹیز ریزیڈینشیل ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن سوسائٹی کے تحت چلائے جانے والے اسکولز کے طلباء و طالبات کو اس نمائش کا مشاہدہ کروایا گیا۔ اکیغان نے مختلف تعلیمی اداروں کے ذمہ داران اور سماج کے مختلف طبقات سے اپیل کی کہ وہ اس نمائش کا مشاہدہ کریں۔ کیسے مسلم خواتین نے آزادی کے بعد قومی تعمیر نو میں کس طرح حصہ لیا، اس کے بارے میں معلومات حاصل کریں۔ نمائش کے پس منظر میں مسلم خواتین کے رول پر پینل مذاکرات کا بھی اہتمام کیا گیا۔ مظہر حسین نے شکریہ ادا کیا۔ سالار جنگ میوزیم میں آج پاتھ بریکرز کے ٹائٹل پر ایک ایگزیبیشن یہاں پر آرگنائز کیا گیا ہے، جو 20th سینچری کے دوران 21 ہونہار اور بہت ہی قابل خواتین تھے مائنارٹی سے، خاص کر مسلم کمیونٹی سے، جو اس زمانے میں جو بھی ان کے پاس ان کے سامنے جو پرابلمز تھے، ان سے ابھر کر آگے آتے ہوئے کس طرح سے سوسائٹی کے لیے کنٹریبیوٹ کرے ہیں، ملک کے ترقی کے لیے ہر ایک شعبے میں، پالیٹکس ہو یا سوشل ڈیولپمنٹ، ویمن ڈیولپمنٹ کے لیے جو کام کرے ہیں، ان کا نمونہ ہمارے ٹیمریز کے بچے اور جو گرلز اسٹوڈنٹس ہیں، دوسرے اسٹوڈنٹس بھی جو ہیں، ان کے سامنے پیش کرنا، اس کے ذریعے سے ان میں حوصلہ افزائی پیدا کرنا، یہ ایک ہمارا مقصد تھا۔ مسلم خواتین نے سماج کی تعمیر نو میں ملک کی آزادی کے بعد جو کردار نبھایا، اس کو پیش کرنے سالار جنگ میوزیم میں ایک نمائش کا اہتمام کیا گیا۔ اس نمائش کے لیے حکومت کی جانب سے چلائے جانے والے اقامتی اسکولز کے طلباء و طالبات کو لایا گیا۔ ایک طرف نمائش جاری تھی تو وہیں آڈیٹوریم میں پینل مذاکرات جاری تھے۔ آڈیٹوریم میں کافی کرسیاں خالی تھیں، لیکن ان اسکولز کے بچوں کو کرسی پر بٹھانے کے بجائے فرش پر بٹھا دیا گیا۔ حالانکہ ٹیچرز اور دیگر ذمہ دار کرسیوں پر بیٹھے رہے۔ انہوں نے ان کے اطراف خالی کرسیوں کو بھی دیکھا، لیکن ان بچوں کو فرش پر ہی بیٹھنے کی تاکید کی گئی۔ حیدرآباد امیگریشن پوائنٹ سے عازمین کے 22 قافلے ارض مقدس روانہ ہو چکے ہیں۔ ہفتے کو 2 قافلے روانہ ہوئے۔ 21ویں قافلے کو رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری اور 22ویں قافلے کو کمشنر پولیس انجنی کمار نے جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ اتوار کو آخری قافلے کی روانگی عمل میں آئے گی۔ اب تک حیدرآباد امیگریشن پوائنٹ سے 7,977 عازمین روانہ ہو چکے ہیں۔ والملك
महकमे अक़लियती मालियती कॉरपोरेशन की तरफ से बेरोजगार नौजवानों में साल 2016-17 स्कीम के तहत चेक्स तकसीम किए गए। 4 मंडल से वाबस्ता 144 मुस्तहकीन में चेक्स तकसीम किए गए। इस मौके पर मोतमद उमूमी व रुकन असम्बली मजलिस सैयद अहमद पाशा कादरी ने बताया कि मजलिस की नुमाइंदगी पर गरीबों को फ़ायदा पहुँचाने वाली स्कीमों को रूबे अमल लाया जा रहा है। इस मौके पर सदर नशीन अक़लियती मालियती कॉरपोरेशन अकबर हुसैन, सदर नशीन उर्दू एकेडमी रहीमुद्दीन अंसारी, मजलिसी अरकान मुक़न्नना मुमताज़ अहमद खान और रियाजुल हसन आफंदी के अलावा मजलिसी कारकुन भी मौजूद थे। हमारी रियासती तेलंगाना हुकूमत की तरफ से माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन के तहत आज आवाम में लोन के चेक्स की तकसीम अमल में आई। एक बगैर सब्सिडी के जो लोन हुकूमत ने मंजूर किए, जो लोग अब रुजू हुए अपने एप्लीकेशन दिए थे कारोबार करने के लिए, उन लोगों को फीकस 50,000 के चेक्स उनके हवाले किए गए। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर और रियासती हुकूमत की मंजूरी पर ये चेक्स की तकसीम की तकरीब जनाब अकबर हुसैन साहब चेयरमैन माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन की निगरानी में तकसीम हुई। पुराना पुल पर वाक़ हज़रत मियाँ बादशाह रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह से मुत्तसिल वक्फ बोर्ड के तहत मौजूद 5 मलगियों को अजीम तर बलदिया हैदराबाद की तरफ से मुनहदिम कर दिया गया। ताज्जुब की बात यह देखने में आई कि इस इन्हदामी कार्रवाई से मुताल्लिक़ वक्फ बोर्ड को भी एतमाद में नहीं लिया गया। मुकामी अवाम की इत्तला मिलने पर रुकन असम्बली चार मीनार सैयद अहमद पाशा कादरी ने मुकाम वाक़ा पहुँच कर सख्त एहतजाज किया। इन्होंने कहा कि वक्फ बोर्ड को इत्तला दिए बगैर इस तरह की कार्रवाई मुनासिब नहीं। अजीम तर बलदिया हैदराबाद ने वजाहत की है कि ट्रैफिक मसाइल की वजह से इन मलगियों को मुनहदिम किया गया, ताहम वक्फ बोर्ड से मलगियों के बारे में रिपोर्ट तलब की जाएगी। NMC बिल के खिलाफ उस्मानिया हॉस्पिटल में डॉक्टर्स का एहतजाज चौथे दिन में दाखिल हो गया। डॉक्टर्स ने बिल के खिलाफ नारे लगाते हुए वज़ीर आज़म मोदी का अलामती पुतला नजर आतिश किया और नारेबाजी की। दरगाह हज़रत यूसुफ़ैन रहमतुल्लाह अलैह के उर्स के लिए अब चंद दिन रह गए हैं। मुख्तलिफ महकूमजात के अहदेदारों की तरफ से दौरे तो किए जा रहे हैं, लेकिन अमली इक़दामात ज़मीन पर नज़र नहीं आते। उर्स के करीब आते ही सड़कों की सफाई होनी चाहिए, लेकिन यहाँ तो तामीर के नाम पर सड़क ही खोद दी गई। उर्स तक सड़क की तामीर भी मुमकिन नज़र नहीं आ रही। वक्फ बोर्ड तो इस पूरे मामले में लापरवाह दिखाई दे रहा है। पुलिस और लॉ एंड ऑर्डर के अहदेदार उर्स के इंतजामात का जायजा तो ले रहे हैं, लेकिन जो ताउन वक्फ बोर्ड से मिलना चाहिए वो कहीं भी नजर नहीं आता। पुलिस को भी इस सिलसिले में वक्फ बोर्ड को तवज्जो दिलाने की जरूरत है ताकि उर्स के मुरासिम कामयाबी के साथ अदा हो सके, वरना पुलिस अहदेदारों के दौरे सिर्फ दिखावे नजर आएंगे। मानसाब टैंक चौराहे के पास ट्रैफिक सिग्नल के बंद रहने से आवाम को मुश्किलात पेश आ रही हैं। शहर में जारी बारिश से पहले ही सड़कों की हालत खस्ता हो गई है। सड़कों पर ट्रैफिक बेहंगम नजर आ रही है। ऐसे में ट्रैफिक सिग्नल के बंद होने से हालात और भी अबतर नजर आ रहे हैं। ट्रैफिक के कंट्रोल की जिम्मेदारी जिन पर आयद होती है वही अक्सर गायब नजर आते हैं। मुतल्लिका हुक्काम को इस सिलसिले में तवज्जो देने की जरूरत है। बहादुरपुरा जू पार्क के पास खानगी मुसाफिर बस डिवाइडर से टकराने के बाद उलट गई। तफसीलात के मुताबिक सुबह के वक्त बारिश की वजह से ड्राइवर डिवाइडर देखने से कासिर रहा। इस हादसे में 15 मुसाफिरीन जख्मी हुए, जिनमें से 4 की हालत नाजुक बताई गई है। ड्राइवर मफरूर बताया गया है। बहादुरपुरा पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है और मजीद तहकीकात का आगाज किया है। एलबी नगर पुलिस ने अरसे दराज से मतलूबा मुख्तलिफ जराइम अंजाम देने वाले एक बैन रियासती मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। कमिश्नर रचाकुंडा पुलिस महेश भागवत ने मीडिया को बताया कि पुलिस ने रियासत आंध्र प्रदेश की एक मुसद्दिका इत्तला पर कार्रवाई करके जिले कृष्णा के रहने वाले 48 साला रवि शंकर को गिरफ्तार किया। इन्होंने बताया कि पुलिस की इस कार्रवाई में IT सेल, CCS, SOT की टीमों ने भी हिस्सा लिया।
इन्होंने बताया कि मुलजिम पर अगवा, झांसा देने, जिनसी इस्तेहसाल के अलावा दूसरे इल्जामात हैं। इन्होंने बताया कि मुलजिम ने साल 2001 में एक अपने रिश्तेदार सुरेश को एक शुगर कंपनी में नौकरी दिलाने का झांसा देते हुए नकद रकम 30,000 रुपये हड़प ली थी। जेल से छूटने के बाद इसने विजयवाड़ा में एक खातून के साथ धोखाधड़ी किया, जिस पर इसे गिरफ्तार करके जेल भेजा गया। मुलजिम ने इसे नौकरी दिलाने का झांसा देते हुए बेंगलुरु से एक नौजवान लड़की का अगवा करके जिनसी इस्तेहसाल किया था। इन्होंने बताया कि मुलजिम के खिलाफ तेलंगाना के 10 अजला और रियासत आंध्र प्रदेश में 45 केसेस दर्ज हैं। पुलिस ने मुलजिम के कब्जे से एक कार, सोने और चांदी के जेवरात, 4 सेल फोन, सिम कार्ड्स के अलावा 47,000 रुपये नकद रकम बरामद करके इसे हयात नगर पुलिस स्टेशन मुंतकिल कर दिया। आखिर में सुर्खियों पर एक और नजर। तेलंगाना भर में फूड प्रोसेसिंग यूनिट के कयाम के लिए आईटीसी ताउन करे। किसानों को मुनाफा बख्श कीमत और अवाम को मियारी अशिया फराहम करना हुकूमत का मकसद, केसीआर का अज़्म। 48 घंटे की बारिश से मुतासरा सड़कों की मरम्मत 46 करोड़ रुपए के मुसारिफ से की जाएगी। मेयर और कमिश्नर बलदिया का मुख्तलिफ इलाकों में दौरा। रियासत में तिब्बी खिदमात अबतर, अवाम को मुश्किलात का सामना। कांग्रेस कायदीन ने नीलोफर दवाखाने का किया मुआयना। हुकूमत बजट पेश करने के लिए खौफजदा। रियासत में मसाइल का अंबार, बीजेपी का इल्जाम। और रचागुंडा पुलिस ने बैन रियासती मुलजिम को किया गिरफ्तार। अगवा, धोखाधड़ी और जिनसी इस्तेहसाल के वाकयात में मुलव्विस। इसी के साथ खबरनामा इख्तिताम को पहुंचा दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।